बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 जून 2023 बरोज़ इतवार 15 दिलकत बामुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत का ट्रेन हादसे में हिलाकतों पर इंडिया की सदर से इजहार ताज़ियत। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियासत ओडिशा में ट्रेन के हादसे पर इंडिया के सदर और उनके जो वज़ीर आज़म हैं उनसे ताज़ियत का इजहार किया। याद रहे, इंडिया की रियासत ओडिशा में ट्रेनों के दरमियान खौफनाक तसादुम में मरने वालों की तादाद 288 से ज़ायद है, जबकि 900 मुसाफिर भी ज़ख्मी हुए हैं। फ़र्जी हज स्कीमों से होशियार, वज़ारत हज और उम्रा का इंतबाह जारी। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने खबरदार किया है कि फ़र्जी हज स्कीमों से होशियार रहें। हज की अदायगी के लिए मुकर्रा और लाइसेंस याफ्ता इदारों से ही रब्ता करें। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा के बयान में कहा गया कि दाखिली आज़मीन हज की रजिस्ट्रेशन के लिए वज़ारत की वेबसाइट और नुसक एप्लीकेशन पर सहूलत फ़राहम की गई है। वज़ारत का कहना है कि यूरोप, अमरीका और ऑस्ट्रेलिया में आने वाले आज़मीन के रजिस्ट्रेशन के लिए खुसूसी तौर पर नुसक हज एप्लीकेशन पर सहूलत फ़राहम की गई है। दीगर मुल्कों के लिए भी मुकर्रर करदा लाइसेंस याफ्ता हज खिदमात फ़राहम करने वाली कंपनियाँ मौजूद हैं, जिनके ज़रिए बैरून मुमलिकत से आने वाले अपनी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अंदरून मुल्क से हज रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट localhaj.haj.gov.sa मौजूद है। एक हफ्ते में मज़ीद 11,000 से ज़्यादा गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में एक हफ्ते में इकामा, लेबर और सरहदी खिलाफ वर्जियों पर मज़ीद 11,614 गैर कानूनी तारकीन को हिरासत में ले लिया गया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया गया कि 25 मई से 31 मई तक 6,738 गैर कानूनी तारकीन को इकामा कानून, 3,618 को सरहदी अमन कानून और 1,258 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर पकड़ा गया है। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में दरअंदाजी की कोशिश करने वाले 654 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया। उनमें से 41% यमनी, 55% एथोपियन और 4 दीगर मुल्कों से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा 44 ऐसे लोगों को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब में दाखिल होने की वो कोशिश कर रहे थे। और इसके अलावा 1,756 अफराद उनके पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं थे। 28,927 लोगों को उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई जारी है। उनमें से 24,134 मर्द और 4,793 ख़वातीन हैं, और जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं थे उन्हें एम्बेसी से डॉक्यूमेंट वो लेने का मौका दिया गया है, जबकि 22,322 अफराद के लिए सफ़र की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 6,356 को डिपोर्ट किया जा चुका है। आज़मीन हज की रहाइश पर आब ज़मज़म की फराहमी के लिए 9 मराकज़। सऊदी अरब में आज़मीन हज की रहाइश पर आब ज़मज़म फराहम करने वाली कंपनी अल-ज़माज़मा के डिप्टी सुपरिटेंडेंट रेयान दरवेश ज़मज़मी का कहना है कि कंपनी की जानिब से मक्का मुकर्रमा में आब ज़मज़म की सप्लाई के लिए 9 सेंटर बनाए गए हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक रेयान दरवेश ज़मज़मी ने कहा कि आज़मीन हज की रहाइश इमारतों में हज सीज़न के दौरान मुस्तकिल बुनियादों पर आब ज़मज़म की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए 950 अफराद पर मुश्तमिल अमला तैनात किया गया है। ज़माज़मा कंपनी ने 137 मखसूस लोडिंग ट्रक भी फराहम किए हैं, जिनमें आब ज़मज़म के कैन लोड करके आज़मीन की रहायशी इमारतों में पहुँचाए जाते हैं। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि ग्राउंड इंस्पेक्टर वो आज़मीन हज की इमारतों का जो सर्वे है करके वहाँ रोज़ाना की बुनियाद पर दरकार आब ज़मज़म के कैन उनकी तादाद को रिकॉर्ड करते हैं, और जिसकी इत्तला कंट्रोल रूम को फौरी तौर पर मौसूल हो जाती है। कंट्रोल रूम से मुकर्रर करदा आब ज़मज़म की जो तादाद है वहाँ पर जो कैन पहुँचा दिए जाते हैं। ज़माज़मा कंपनी की जानिब से इस बात का खुसूसी एहतमाम किया गया है कि किसी भी इमारत में आब ज़मज़म की जो कमी है वो नहीं होनी चाहिए। वज़ारत हज और उम्रा ने इस साल के लिए जो 15 ज़िलक़अदा की मुनासबत से जो आज इतवार को हज सीज़न से पहले उम्रा परमिट जारी करने की आखिरी तारीख मुकर्रर की है। वज़ारत ने तस्दीक की है कि उम्रा जो वीज़ा है उसमें हज की उस पर अदायगी की इजाज़त नहीं होती है, और इसके अलावा विज़िट वीज़ा पर भी हज की इजाज़त नहीं होती है। आज़मीन की रवानगी की आखिरी तारीख 29 ज़िलक़अदा 1444 बमुताबिक 18 जून 2023 है। तब तक जितने भी उम्रा ज़ायरीन यहाँ पर मौजूद हैं उनको यहाँ से जाना होगा। ममनुआ और एक्सपायर्ड अद्वियात की रोकथाम के लिए जदीद सिस्टम नस्ब।
سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی میں حج آپریشن کے نگران ولید الحکمی نے کہا، سعودی عرب میں ممنوعہ یا ایکسپائرڈ دواؤں کی روک تھام کے لیے تمام چیک پوسٹ پر جدید ترین کمپیوٹرائز سسٹم نصب کیے گئے ہیں۔ سعودی ٹی وی اور اخباریہ سے بات کرتے ہوئے فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے نگران نے کہا کہ سعودی عرب کے مختلف بری سرحدی چیک پوسٹوں کے علاوہ ایئرپورٹس اور بندرگاہوں پر اتھارٹی کی جانب سے خصوصی لیبارٹریز موجود ہیں، جہاں جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ آلات ممنوعہ یا غیر معمولی ادویات کی جانچ کی جاتی ہے۔ ممنوعہ یا غیر معیاری ادویات کو سعودی عرب میں کسی بھی صورت داخل نہیں ہونے دیا جاتا۔ چیک پوسٹ پر موجود فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے اہلکار اس کی جانچ کرتے ہیں۔ آج سے 7 طرح کی جو ٹریفک خلاف ورزیاں ہیں اس کی آن لائن مانیٹرنگ شروع ہو گئی۔ سعودی عرب کے ٹریفک جنرل ڈائریکٹوریٹ نے باور کرایا ہے کہ آج اتوار سے 7 نئی ٹریفک خلاف ورزیوں کی آن لائن نگرانی شروع ہو جائے گی۔ سعودی عرب کے محکمہ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے ٹویٹ کی گئی کہ ان خلاف ورزیوں میں کثیر لین والی سڑک پر دائیں لین میں گاڑی چلانے کے لیے ٹرکوں اور بھاری سامان کی عدم تبدیل، اور اس کے علاوہ رات کو چلتے وقت یا ایسے موسم میں جہاں موسم صاف نہ ہو لائٹس کا استعمال نہ کرنا، روڈ ٹریفک کے ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بغیر لائسنس کے یا غیر واضح لائسنس والی پلیٹ والی گاڑیاں چلانا، پارکنگ کی جگہ نہ ہونے کے باوجود گاڑی پارک کرنا، ٹرانسپورٹ گاڑیوں کے لیے وزن اور جو اس کے طول و عرض کی پیمائش کرنے والے اسٹیشنز کو نظر انداز کرنا، سڑک یا فٹ پاتھ یا روڈ شولڈرز پر گاڑی چلانا جس میں گاڑی چلانا منع ہے، یہ تمام خلاف ورزیاں شامل ہیں۔ جدہ اور دمام ایئرپورٹ سمیت منشیات سمگل کرنے کی کئی کوششیں ناکام۔ سعودی عرب کے محکمہ زکوٰۃ ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی نے جدہ کے کنگ عبدالعزیز اور دمام کے کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 1029 کلوگرام جو منشیات سمگل کرنے کی 2 کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق اتھارٹی نے بیان میں کہا، فضائی کارگو کے ذریعے سعودی عرب آنے والے مشتبہ پارسلز کا جائزہ لیا گیا تو اس میں حشیش برآمد ہوئی تھی۔ سعودی ایئر لائن نے ABB فارمولا ای ورلڈ چیمپئن شپ کے 9ویں سیزن کے لیے جکارتہ ریس میں شرکت کا اعلان کیا ہے، جو 3 اور 4 جون کو انڈونیشیا کے دارالحکومت میں منعقد ہوگی۔ سعودی ایئر لائنز وہ ای ولیج میں اپنے مخصوص ٹینٹ کے اندر دنیا بھر سے جو ریسنگ ہے اس کے شائقین کو متوجہ کرے گی، جہاں یہ شائقین کو فارمولا ای کے انتہائی حیرت انگیز تجربات ہیں ان سے لطف اندوز ہونے کا موقع فراہم کرے گی۔ سعودی عرب کے البحا ریجن کی کمشنری المندق میں ایک ندی میں ڈوبنے والے بچے کی نعش تلاش کر لی گئی۔ سبق نیوز نے ریجنل شہری دفاع کے حوالے سے بتایا کہ المندق کمشنری کی وادی تربہ کی ندی میں بچے کے ڈوبنے کی اطلاع موصول ہوئی تھی۔ شہری دفاع نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ اطلاع ملنے پر ادارے کے یونٹ جب کو پر پہنچ گئے اور بچے کی تلاش شروع کر دی۔ شہری دفاع کی غوطہ خور ٹیم نے بچے کی نعش برآمد کر لی، جسے لواحقین کے حوالے کر دیا گیا۔ سعودی عرب کی قیادت اور حکومت کے تعاون سے گزشتہ وہ حالیہ سالوں کے دوران سعودی عرب میں تفریحی جو شعبے ہیں اس میں بہت زیادہ ترقی اور کامیابیاں دیکھنے میں آئی ہیں۔ 2019 سے اس سال تک جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کی طرف سے لائسنس یافتہ پبلک ایونٹس اور پرائیویٹ سیکٹر کی تقریبات میں آنے والوں کی تعداد 120 ملین سے زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ ویژن 2030 کے ٹارگیٹ کے مطابق سعودی عرب کے اعلان کردہ تفریحی پروگراموں کی کامیابی کی تصدیق ہے، کیونکہ کنگڈم کا مقصد 2030 تک تقریباً 100 ملین زائرین کا ٹارگیٹ حاصل کرنا ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 3 جون کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 205.40 ریال میں فروخت ہوتا رہا اور 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 234.74 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام 215.18 اور 18 کیرٹ 176.06 ریال میں دستیاب رہا۔ ملائیشیا کے وزیر برائے مذہبی امور کے سیاسی مشیر عبدالرزاق الادریس نے مکہ روٹ کے اقدام کی تعریف کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ اس نے حاجیوں کے ملائیشین مہمانوں کے لیے جو طریقہ کار ہے اس کی تکمیل میں مدد کی ہے اور ان کے کوالالمپور پہنچنے سے وقت بچایا۔ انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور مقدس مقامات پر پہنچنے کے لیے تمام جو کام تھے وہ بہت آسانی کے ساتھ انجام پائے۔ کونسلر عبدالرزاق الادریس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ حرمین شریفین کے خادم حرمین شریفین اور ولی عہد کو بہترین اجر عطا فرمائے اور وہ حاجیوں کی ایسے ہی خدمت کرتے رہیں۔ انہوں نے مکہ روٹ اقدام کا اس کو سراہا اور کہا کہ اس سے عازمین حج کی جو سفری طریقہ کار ہے اس کو ان کے ملکوں میں ہی مکمل کر دیا جاتا ہے، الیکٹرانک طریقے سے، اور تمام ان کی جو روانگی ہے ان کے ملک سے وہاں پہنچنے تک بہت آسانی سے ہوتی ہے، جس سے حاجیوں کو بہت سہولت فراہم ہو رہی ہے۔
बात करेंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स के मुताबिक रियाल के रेट के बारे में आपको बताते हैं। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 75 रुपये 30 पैसे, STC पे 75 रुपये 8 पैसे, तहवील राजी 75 रुपये 24 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 75 रुपये 55 पैसे, और उसके बाद वेस्टर्न यूनियन के बाद मनी ग्राम है जो कि 75 रुपये 30 पैसे दे रहा है, और टेली मनी 75 रुपये और 28 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 48 पैसे, STC पे 21 रुपये 52 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 42 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 68 पैसे, मनी ग्राम 21 रुपये 40 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 36 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।